दोस्तों, काले जादू की असल हकीकत क्या है, ये कैसे होता है और काला जादू करने वालों को शैतान की किन किन नापाक बातों को मानना पड़ता है और ये कितना ख़तरनाक है, इन सब बातों की हकीकत आज हम जानेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, काले जादू की तारीख उस दिन से शुरू हो जाती है जिस दिन इंसान ने अल्लाह की दी हुई आजमाइश पर अल्लाह से मदद मांगने की बजाय अपनी नाजायज़ ज़रूरियात और ख्वाहिशात की तकमील के लिए शैतान को याद किया। और जादू एक हकीकत है जिसको झुटलाया नहीं जा सकता और ये क़यामत तक रहेगा जब तक इब्लीस को अल्लाह सुब्हाना व तआला अपने गज़ब का निशाना नहीं बनाएंगे। दोस्तों, जादू एक ऐसी हकीकत है जो यहूदियों ने मदीना में मौजूद बनु ज़राइक कबीले के एक शख्स लुबैद इब्ने आसाम के हाथों से नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कंघी और मोए मुबारक पर किया और इस जादू का आप पर असर भी हुआ और फिर अल्लाह सुब्हाना व तआला ने फ़रिश्तों के ज़रिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इससे निजात दी। दोस्तों, शैतान हज़रत आदम और बनी आदम के साथ रोज़े अव्वल से बुग़्ज़ रखता है। अरबों साल गुजर जाने के बाद भी शैतान आज आदम का दुश्मन है। इसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ बनी आदम को बहका कर उसको दोज़ख की राह पर डालना है। दोस्तों, शैतान एक जिन है और जिन भी अल्लाह ताला की बनाई हुई मखलूक है जिसको अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले पे धुएँ की आग से पैदा किया। जिन्नात या तो सरकश होते हैं और या फिर मुसलमान होते हैं, लेकिन जिन्नात मुनाफिक नहीं होते। दोस्तों, अल्लाह ताला ने जिन्नात और इंसान के दरमियान एक पर्दा हायल कर दिया है जिससे इंसान जिन्नात को नहीं देख सकते, लेकिन जिन्नात इंसान को देख सकते हैं। दोस्तों, जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को इस दुनिया में अपना नाइब बनाकर भेजा तो अल्लाह ताला ने उनसे जन्नत में अता की गई सारी ताकतें ज़ब्त कर लीं और उनको एक बशर की सूरत में दुनिया में भेजा ताकि वो अपनी हर ज़रूरत के लिए अपने रब के हुजूर सजदा रेज़ होकर उससे मदद की दरख्वास्त करे। दोस्तों, जब इंसान पर मुश्किल आती है तो इस आजमाइश में अल्लाह ताला इंसान के ईमान को तोलता है, लेकिन दुनिया में इंसान ऐसे भी हैं जो अपनी मादी ख्वाहिशों के लिए अपने ईमान को ख़त्म कर लेते हैं और शैतान से मदद मांगते हैं। दोस्तों, एक सच्चा मुसलमान वो होता है जो हर मुश्किल और आजमाइश में अपने रब के हुजूर सजदा रेज़ होकर उससे मदद मांगे जो उसका मालिक व खालिक है। लेकिन इस दुनिया में कुछ बदबख्त लोग ऐसे भी हैं जो अपने दुनियावी कामों मसलन औलाद का ना होना, घरेलू नाचाकी, दौलत के लिए शैतान की पूजा करने वाले आमिलों के पास पहुंच जाते हैं। दोस्तों, जब हम जैसे लोग काला जादू का नाम सुनते हैं तो हमारे जहन में इंसानी खोपड़ियाँ, खून, उल्लू वगैरह आने लगते हैं। काला जादू करने वाले को इस शैतानी दुनिया में शैतान की हिमायत लेने के लिए उसकी कुछ शराइत को मानना पड़ता है जो इंतहाई सख्त, घटिया और गलीज़ नौइयत की होती हैं और इन्हीं शराइत को मानकर ये लोग शैतान की पूजा करते हैं और अपने नाजायज़ कामों को शैतानी ताकतों से करवाते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं उन शराइत पर जिसको ये लोग शैतान को खुश करने के लिए पूरा करते हैं। सबसे पहले इस शख्स को अपने ईमान को ज़ाया करना होता है, यानी अल्लाह की इबादत को झुटलाकर शैतान की इबादत को अपनाना होता है, नाउज़ुबिल्लाह। और अगर वो मुसलमान है तो उसको हर सूरत अपना दीन बदलना होता है, लेकिन अगर वो मुसलमान नहीं है तो फिर उसको अपना दीन बदलने की ज़रूरत नहीं होती। दोस्तों, ईमान को ज़ाया करने के लिए इन आमिलों को कुछ गलीज़ और घटिया काम भी करने होते हैं। मिसाल के तौर पर किसी ऐसे कुएं में जाकर पेशाब कर देना जहां से लोग पानी पीते हों, अपने ही पखाने को खा लेना और जिना करना। और जैसे जैसे इनकी मशक होती रहती है वैसे वैसे शैतानी जिन्नात उनके काम को करने के लिए रज़ामंद होना शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि जिन्नात इंसान के काबू में आ जाते हैं, लेकिन हकीकत में ऐसा हरगिज़ नहीं होता। इंसान कभी भी जिन्नात को अपने काबू में नहीं कर सकता, बल्कि जिन्नात इंसान को अपने काबू में कर लेते हैं।
اور ان سے اپنی شیطانی صفت کی تسکین کے لیے ہر وہ برا کام کرواتے اور خوش ہوتے ہیں جو انسان کے شایان شان نہ ہو، اور اس طرح یہ جنات انسان کو مکمل طور پر قابو کر لیتے ہیں اور کچھ ایسے کام بھی کرواتے ہیں جو انتہائی گھٹیا اور غلیظ ہوتے ہیں، جن میں مردہ میت کے ساتھ زنا کرنا، نعوذ باللہ قرآن پاک کی انفرادی اور اجتماعی طور پر بے حرمتی کرنا، اور مقدس مقام پر جا کر قرآن پاک کو شہید کرنا۔ پھر اس طرح کے گھناؤنے کاموں اور کچھ دن کے چلوں کے بعد یہ شیطانی قوتیں ان کے سامنے ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور ان کے خواب میں آ کر یا پھر ان کے سامنے ظاہری طور پر آ کر اپنے پیغام دیتی ہیں، اور جیسے ہی شیطانی قوتیں اس شخص کے سامنے آ جاتی ہیں تو یہ شیطانی جنات اس انسان کا مقصد جاننے کے بعد اس کو حل کرنے کے لیے انسان کے ساتھ ایک معاہدہ کرتے ہیں، جس میں یہ شیطانی جنات انسان سے اپنی مرضی کی باتیں منواتے ہیں اور ان شرائط پر ہر صورت عمل کرنا ہوتا ہے، اور اگر وہ شخص اس پر عمل نہ کر پائے تو یہ شیطانی قوتیں اس کی جان بھی لے سکتی ہیں۔ دوستو، اس معاہدے کے تحت وہ شخص گوشت نمک نہیں کھا سکتا، وہ اولاد پیدا نہیں کر سکتا، اور اگر اس کو اولاد پیدا کرنی ہے تو وہ اپنی پہلی اولاد کو شیطان ابلیس کی خوشی کے لیے بلی چڑھا کر اس کو اپنے ہاتھوں سے قتل کرے گا۔ دوستو، اس کے علاوہ یہ شیطانی قوتیں اس شخص کے کسی بھی جسمانی حصے کے ساتھ اپنے معاہدے کو جوڑ دیتی ہیں، جیسے کہ جب اس شخص کے بال سفید ہو جائیں گے تو وہ معاہدہ ختم ہو جائے گا، یا پھر جب وہ بچہ پیدا کرنے کے لائق نہیں رہے گا تو معاہدہ ختم ہو جائے گا، وغیرہ وغیرہ۔ دوستو، آج کل کے دور میں لوگ دنیا کے کام کاج میں اتنے مصروف ہیں کہ لوگ جادو ٹونے کی باتوں پر یقین نہیں رکھتے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ دنیا انسان کی ظاہری آنکھ سے پوشیدہ ہے، اس لیے جو دکھتا نہیں ہے اس پر یقین کرنا بھی انسان کے لیے مشکل ہی ہوتا ہے، اور جس کو دکھ جائے تب اس کو اس کی سچائی کا ادراک بھی ہو جاتا ہے۔ دوستو، یہ کالا جادو انسان کے ناخن، بال، کپڑوں یا ایسی اشیاء پر بھی کیا جا سکتا ہے جو اس شخص کے زیر استعمال رہی ہوں۔ اگر دنیا میں شر کی شیطانی قوتیں اپنے کام میں مصروف ہیں تو اللہ تعالیٰ نے خیر کی قوتوں کو بھی ان کے خلاف دنیا میں برسر پیکار رکھا ہوا ہے، جو کسی کو بتائے بغیر شر کے خلاف لڑ رہی ہیں۔ اس لیے جب کالا جادو کسی پر ہوتا ہے تو اس کو نوری علم کے ذریعے مسلمان جنات کی مدد سے زائل کیا جاتا ہے، اور اس طرح خیر ہر وقت شر کے خلاف برسر پیکار رہتا ہے۔ دوستو، آج کل کے دور میں اپنی گھریلو ناچاکیوں، اولاد کے نہ ہونے، محبوب کے نہ ملنے، سوکن کے گھر کو اجاڑنے، میاں بیوی کے درمیان پھوٹ ڈلوانے، گھر کا سکون تباہ کرنے، حتیٰ کہ کسی کا خون تک کروانے کے لیے بھی کالے جادو کا سہارا لینے کے لیے ان عامل بابوں پاس جاتے ہیں، اور ان میں زیادہ تر لوگ نوسر باز ہوتے ہیں۔ دوستو، ایک سروے کے مطابق ان عاملوں اور جوگیوں کے پاس جانے والوں میں زیادہ تعداد عورتوں کی ہوتی ہے، اور نوسر باز لوگ ان سے پیسہ بھی بٹورتے ہیں اور ان کی عزت بھی لوٹ لیتے ہیں، اور ان میں سے کچھ عامل لوگ سچ میں شیطانی پوجا کرنے والے ہوتے ہیں جو لوگوں کی ایما پر کالا جادو کرتے ہیں۔ دوستو، جو بھی شخص اگر خود کالا جادو کرے گا یا پھر کسی دوسرے شخص سے اپنی مرضی سے کالا جادو کروائے گا، وہ دونوں دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتے ہیں اور ان کا ایمان زائل ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کفر و فریب اور شیطانی قوتوں سے دور اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔